ह्यूमन राइट्स पीके में मैं हूं आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। नाजरीन, ह्यूमन राइट्स में आज बात करेंगे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो पटिशन सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर जनाब मोहम्मद एहसन भून साहब की तरफ से दायर की गई है, जिसमें परमानेंट डिस्क्वालिफिकेशन को ख़त्म करने का कहा गया है। और उसमें ये इस्तदा की गई है कि जो परमानेंट डिस्क्वालिफिकेशन है उसको उसकी कोई मुद्दत तय होनी चाहिए, उसका कोई पीरियड तय होना चाहिए। ये नहीं है कि आप किसी को हमेशा के लिए नाअहल कर दें। अब इस हवाले से लॉ क्या कहता है, क्या लॉ इसकी इजाज़त देता है? हमारे यहाँ अगर लीगल हैसियत देखें तो एक दफ़ा जब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक पटिशन के ऊपर फैसला दे चुकी और डिस्क्वालीफाई कर चुकी, परमानेंट डिस्क्वालीफाई कर चुकी, फिर उसके बाद एक रिव्यू की गुंजाइश थी और रिव्यू फाइल हुआ और रिव्यू भी खारिज हो गया। जब रिव्यू भी खारिज हो गया तो फिर लॉ तो इजाज़त नहीं देता कि रिव्यू के बाद फिर एक रिव्यू आए या फिर एक पटिशन आए। लीगल पोजीशन तो बिल्कुल वाज़ेह है। इसी तरह जो आर्टिकल 184 है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो ये कहता है कि अगर पब्लिक इंटरेस्ट का मामला है तो फिर इन द लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट जो है वो सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया जा सकता है और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसको देख सकती है। अब यहाँ तो पब्लिक इंटरेस्ट का भी कोई मामला नहीं बनता, यानी कि इंडिपेंडेंटली भी अगर देखा जाए, वो जो रिव्यू खारिज हो चुका, पटिशन सुप्रीम कोर्ट डिक्लेयर कर चुकी कि वो डिस्क्वालीफाई है, सादिक और अमीन नहीं है, तो फिर इस सूरत हाल के अंदर 184 का केस भी कैसे बनता है? क्योंकि ये सिर्फ मकसूद तो सिर्फ एक बंदे की है, या उसके साथ जहांगीर तरीन साहब को ले लें। अब दो अफराद के लिए तो 184 क्या इन्वोक किया जा सकता है, उसमें भी लॉ तो ये कहता है कि नहीं किया जा सकता। लेकिन हमारे यहाँ अनहोनियाँ भी होती हैं। किसे याद नहीं है कि जब नवाज शरीफ साहब त्यारा साजिश केस में उनको सज़ा हुई और फिर वो बाहर चले गए, और 9 साल बाद जब उनकी अपील दोबारा समात के लिए लगी तो फिर उनका जो पीरियड था 9 साल का वो कंडोन हुआ। यानी कि आम शख्स का जो अगर वो 5 दिन या 10 दिन या 2 दिन भी अगर उसकी टाइम बार्ड अपील हो तो वो एंटरटेन नहीं होती। लेकिन यहाँ पे 9 साल के बाद जो अपील थी एक्स प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब की, उनकी अपील को एंटरटेन किया गया। क्या ये हालात उसी तरफ जा रहे हैं? क्या फिर कोई नज़रिया ज़रूरत के तहत जो है वो ऑर्डर आएगा? ये मामला किस तरफ बैठेंगे? अगर नाज़रीन इसको आप देखें, इसकी गुज़श्ता 3-4 माह की जो मूव है, तो इसका बैकग्राउंड आपको मिलेगा जो आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस थी। आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस के दौरान वहाँ पे ऑनरेबल जजेस ने भी एड्रेस किया, और उसके बाद फिर हमने देखा कि जो एक्स प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब थे उन्होंने भी एड्रेस किया। उसके बाद फिर एहसन भून साहब तशरीफ़ ले गए लंदन में और उन्होंने साबिक़ वज़ीर आज़म से वहाँ पे मुलाकात की, और इस तरह ये सारी मामलात सामने आए, और उसके बाद फिर आज उन्होंने ये पटिशन फ़ाइल की है। अब रिस्पांस जो हुकूमत का सामने आ रहा है कि वो कहते हैं कि हम तो दायर करेंगे, जो नवाज की गारंटी जो दी थी शहबाज शरीफ ने, तो उसके ख़िलाफ़ जो है वो लाहौर हाई कोर्ट से रजू कर रहे हैं। लेकिन क्या नवाज शरीफ को जो गारंटी मिली थी शहबाज शरीफ की जानब से, उसकी टर्म्स ऑफ गारंटी क्या थी? अगर आप उसको देखें तो उसमें तो कोई ऐसी चीज़ मेंशन नहीं है कि उसमें ये मेंशन हो कि कोई बैंक गारंटी है, कोई प्रॉपर्टी की गारंटी है, कोई जो है वो किसी ऐसी चीज़ की गारंटी है
کہ اگر وہ پورا نہ ہو تو پھر وہ جو ضامن ہے، جو گرنٹر ہے، وہ اس کو ادا کرنی پڑے، اس کو لائبلٹی پوری کرنی پڑے۔ اب ایک سمپل گارنٹی ہے کہ وہ آ جائیں گے، میں گارنٹی کرتا ہوں۔ اب اس صورتحال میں جو سمپل گارنٹی ہے، لا یہ کہتا ہے کہ ٹرمز آف گارنٹی سے باہر نہیں آپ جا سکتے۔ سیٹلڈ جو پرنسپلز ہے کہ ٹرمز آف گارنٹی میں ہی آپ رہیں گے۔ تو جب آپ ٹرمز آف گارنٹی میں رہیں گے تو پھر کیا ان کی کون سی پراپرٹی کنفسکیٹ کی جا سکتی ہے؟ کیا ان کو امپریزن کیا جا سکتا ہے؟ وہ تو یہی کہیں گے جب ان کو نوٹس کیا جائے گا، بھلے وہ آ بھی جائیں تو آ کے یہی کہیں گے کہ میں رابطہ کرتا ہوں، اور پھر ایک ہائیڈ اینڈ سیک کا کھیل شروع ہوگا کورٹ کے ساتھ، اور پھر ہم دیکھیں گے کہ رابطہ ہونے کے بعد آ رہے ہیں کہ جا رہے ہیں، اور اس طرح کے معاملات سامنے آئیں گے۔ تو یہ آخر جو اس ساری صورتحال کے اندر دیکھیں تو آپ کو ایک چیز کامن نظر آئے گی، خواہ وہ شہباز شریف کی گارنٹی ہے، یہاں سے نواز شریف کا جانا، ایک سزا یافتہ ملزم کا پاکستان سے چلے جانا، پھر اس کے بعد اب دوبارہ جو پٹیشن دائر ہونے جا رہی ہے اس کو آپ لے لیں۔ ایک ماحول ایسا ہے کہ جس میں صرف ایک خاص اشرافیہ ہے پالیٹکس کی، جس کو فائدہ پہنچانے کے لیے یہ سارا کھیل کھیلا جا رہا ہے، اور سارا کھیل ماضی میں بھی کھیلا گیا۔ مطلب سزا ہونے کے باوجود سزا نہیں ہے بڑے شخص کے لیے۔ دور کیا جائیں، ابھی آپ دیکھیں یہ ہم سب جانتے ہیں وہ شاہ رخ جتوئی کا جو کیس ہے، اس میں جو خانزادہ جو تھے ان کا جو کیس تھا، اس میں جو مرڈر ہوا تھا بچہ، اور اس کے بعد پھر وہ شاہ رخ جتوئی جسے سابق چیف جسٹس نے بھی پوری سہولیات کے ساتھ پکڑا، اور وہ جیل میں نہیں رہ رہا، وہ ہاسپٹل میں رہ رہا، اور کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں ہے۔ وہ باقی جو پنشمنٹ ہے وہ ہاسپٹل میں، اور ہاسپٹل بھی پرائیویٹ، جس کی کوئی قانون میں پروویژن نہیں ہے، کوئی کسی جگہ کوئی ایسا ہے ہی نہیں ہے کہ آپ پرائیویٹ ہاسپٹل جو ہے وہ رہے گا ایک ملزم جا کے۔ تو اس صورتحال میں ایک بہت بڑا المیہ ہے ہمارے ہاں انصاف کا۔ اب اس ساری صورتحال کے اندر انصاف کے اداروں کے لیے اور نظام انصاف کے لیے بہت بڑا کویسچن مارک ہے کہ کیا صرف ایک شخص ہی کے لیے جو ہے وہ یہ کبھی 9 سال کا پیریڈ کنڈون ہوگا، اور کبھی اور معاملات کی طرح اس کو دیکھا جائے گا؟ کیا یہ جو دوسرے معاملات ہیں جیسے ثانیہ ماڈل ٹاؤن کا کیس ہے، کیا اس میں انصاف ہوا؟ نہیں ہوا، کیونکہ اس میں عام لوگ تھے، اس میں انصاف لینے والے کامن سٹیزنز ہیں، اس میں انصاف لینے والے اوپریسڈ ہیں، اس میں انصاف لینے والے جو ہیں وہ ان کا تعلق اشرافیہ سے نہیں ہے، اور جن کے خلاف انصاف لینا ہے وہ چونکہ اشرافیہ کی کلاس سے ہیں، لہٰذا گزشتہ 7 برسوں میں ان کو اب 8واں شروع ہو گیا ہے سال 2022 کے ساتھ، تو ان کے لیے کوئی انصاف نہیں ہے۔ ابھی بھی کیس لگنے جا رہا ہے 17 جنوری کو، تو کیا اس میں انصاف ہوگا؟ یہ سارے ایک ٹیسٹ کیس ہیں پاکستان انسٹیٹیوشنز کے لیے، ہمارے نظام انصاف کے لیے، کیونکہ یہ جو سامنے باتیں آ رہی ہیں اور یہ جو تصر سامنے آ رہا ہے کہ انصاف کا ایک دوہرا نظام ہے، ایک غریب کا انصاف ہے، ایک امیر کا انصاف ہے۔ جو غریب کا انصاف ہے وہ پٹتا ہے اور اسے سزا کے باوجود بھی وہ جیل سے باہر نہیں آتا، اور ایک طرف دوسرا انصاف ہے، خواہ وہ منڈی بہاؤالدین کی اے سی ہو یا ڈی سی ہو، جس کو سزا سنائی جائے اور وہ جیل میں بھی نہ جائیں اور شاہانہ پروٹوکول کے ساتھ آئیں اور وہ چلے جائیں۔ یا پھر ہمارے سامنے ایکس پرائم منسٹر نواز شریف صاحب کا کیس ہو، اور
जिन से मुतल्लक अब ये बातें आ रही हैं कि ये जो परमानेंट डिस्क्वालिफिकेशन है उसको अब उसका पीरियड मुतय्यन किया जा सकता है। ये बातें हैं, लेकिन इसके साथ मजलूमों का भी केस लगा हुआ है और क्या उसमें इंसाफ होगा। तो ये अगर तो हमने पाकिस्तान को इंसाफ की राह पर डालना है तो फिर हमें एक सख्त अकाउंटेबिलिटी सिस्टम की ज़रूरत है, और ये कोई और नहीं कर सकता, सिर्फ पाकिस्तान की अदालतें कर सकती हैं। और ये वर्ल्ड जस्टिस इंडेक्स की जो रिपोर्ट है, जो हर रोज़ हमें दावत फ़िक्र देती है कि बावजूद इसके कि सहूलियात के मैदान में हमारा 5वां नंबर है दुनिया भर में, और इंसाफ के मैदान में हमारा 122वां नंबर है और उसके भी बाद का है। और क्या हम कभी बेहतरी की तरफ सफ़र शुरू कर सकेंगे? अगर हमने फ़ैसला कर लिया कि हमने बेहतरी की तरफ सफ़र शुरू करना है, तो यकीन जानिएगा फिर आप देखेंगे कि इशराफिया के लोगों के ख़िलाफ़ भी वही कानून इस्तेमाल होगा जो आम लोगों के ख़िलाफ़ तो ऑलरेडी ही हो रहा है। तो फिर सानिया मॉडल टाउन का भी इंसाफ होगा, और फिर किसी एक शख्स के लिए ना कानून साजी होगी, ना किसी एक शख्स के लिए जो है वो फ़ैसले किए जाएंगे। ह्यूमन राइट्स में मुझे इजाज़त दीजिएगा। जाने से पहले ह्यूमन राइट्स को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि ये आपकी आवाज़ है। अस्सलाम।